बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मीडिया व्यू के साथ मैं हूं आसमा चौधरी, आपको वेलकम कहते हैं। और आज के प्रोग्राम में मीडिया व्यू जैसे हमारे प्रोग्राम का टाइटल है, इसमें हम बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से जो लम्हा बलम्हा तब्दील होती जा रही है मुल्क में, जो लाकानूनियत उस हवाले से हम बात करेंगे, दहशतगर्दी, मईशत के हवाले से बात होगी और कुछ जो एजेंडा PMLN ने दे दिया पीपल्स पार्टी को और जिस पे मुज़ाकरात का जो सिलसिला इस वक्त जारी है उस हवाले से भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि ओवरऑल मीडिया के नुमाइंदे इस हवाले से क्या देख रहे हैं, क्या सोच रहे हैं और आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में किस किस्म की तब्दीलियाँ मजीद सियासी मंजरनामे पर रुनमा हो सकती हैं। और गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, मेरे साथ स्टूडियोज़ में मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं हमारी बहुत ही मौसम नसीम ज़हरा साहिबा, डायरेक्टर करंट अफेयर्स हैं दुनिया TV की और पॉलिसी मैटर्स प्रोग्राम है उसकी एंकर पर्सन भी हैं, आपको वेलकम कहते हैं। हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगी कतरीना हुसैन साहिबा, डायरेक्टर करंट अफेयर्स हैं एक्सप्रेस TV की और एंकर पर्सन भी हैं, सीनियर एंकर पर्सन, आपको भी वेलकम कहते हैं डिस्कशन में। और थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे मोहम्मद मालिक साहब, रेजिडेंट एडिटर हैं द न्यूज़ इस्लामाबाद के, और हमारे साथ गुफ्तगू में थोड़ी देर बाद शरीक होंगे। नसीम ज़हरा साहिबा, आप भी देख रहे हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल जिस तरीके से तब्दील हो रही है, एक एजेंडा दे दिया मियाँ नवाज शरीफ साहब ने पीपल्स पार्टी को जिसमें मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है, आपको लग रहा है 45 दिनों में कुछ हो पाएगा इस मुल्क में? मेरा ख्याल है कि करना तो पड़ेगा। इस वक्त जो मईशत की सूरत हाल है वो बहुत ही एक क्राइसिस का शिकार है। आप देखें कि IMF ने भी पैसे ज़रा इस वक्त रोक लिए हैं, RGST पे बजाय के बात आगे बढ़ती वो भी रुक गई है। अच्छा, मेरा ख्याल है आसमा जो इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है वो एक तो आज PMLQ ने भी 5 नुकात सामने ले आए हैं और जो नुकात और जो पॉइंट स्कोरिंग से बात हटके पॉइंट्स देने पर आ गई सियासत में। और सबसे पहले मेरा ख्याल है इसकी बिस्मिल्लाह तो MQM ने की है, उसके बाद आप देखें कि यके बाद दीगरे सब पार्टीज जो हैं वो पॉइंट्स दे रही हैं और समझ इनको आ रही है कि मुल्क की जो सूरत हाल है ये कोई दूर अंदेशी का नतीजा नहीं, क्राइसिस आपके सर पर आके खड़ी हुई है। तो सब जो आपको कुछ ऐसा रहा है कि देर आए दुरुस्त आए, 3 साल बाद बिलाखिर हमारे सियासतदानों को याद आ गया कि मुल्क को कुछ एजेंडा देना। हालांकि ये एजेंडा होता है जब इलेक्शन लड़ने से पहले आप मैनिफेस्टो होता है हर पार्टी का जिसमें आप कहते हैं कि ये हम काम करेंगे और आगे हम जाएंगे, तो 3 साल बाद हर पार्टी इस तरह के एजेंडे दे रही है, तो आपको लग रहा है कुछ ताखीर तो नहीं हुई इसमें? ताखीर तो बेइंतहा हुई है क्योंकि जो सोच विचार वाले लोग होते हैं, जो समझदार सियासतदान होते हैं, मुल्क चलाने वाले, वो तो ये नहीं देखते कि जब क्राइसिस की घड़ी आन पड़े आपके सर पे फिर आप इस तरह की चीज़ करें। ये तो आप देखें जिस तरह से इन्होंने क्राइसिस बहुत बढ़ गई उसके नतीजे में ये बात इन्होंने यहाँ लेकर आए हैं कि पॉइंट्स दे रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि एक ये तो मानना पड़ेगा कि पॉजिटिव डेवलपमेंट तो है। अब आपका जो सवाल ये कि अगर ये पॉजिटिव डेवलपमेंट है तो इसके नतीजे सही आएंगे सामने या नहीं, वो वक्त बताएगा। लेकिन सूरत हाल आसमा इतनी पेचीदा है। अभी जो बात हो रही थी कि PMLQ ने जो कहा है कि उन्होंने भी फाइनेंशियल जो चैलेंजेस हैं उसकी निशानदेही करके कहा है कि आप अपने फिस्कल डेफिसिट कम करें। और बड़े मजे की बात यह है कि ये वो बातें कर रहे हैं जो IMF वगैरह हमें कह रही थी और उस वक्त सब कहते थे जी IMF क्या है, डिक्टेशन पे जा रहे हैं। अपनी जो हमारी गलतियां थी, हमारी जो अपनी करप्शन थी, इनएफिशिएंसी थी, उसके नतीजे में चीज बद से बदतर होती चली गई और अब कोशिश इनकी है ठीक करें। देखते हैं कि कैसे कोई पॉलिटिकल विल आपको लगता है नजर आ रही है या नहीं। हम बात करते हैं कतरीना हुसैन साहिबा से, इस्लामाबाद में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम कतरीना। वालेकुम अस्सलाम अस्मा, थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू जी। कतरीना, आपने भी गुफ्तगू सुनी होंगी और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पे हम बात कर रहे हैं और ओवरऑल मीडिया का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस हवाले से। आपने देखा जो मुल्क की जो सियासी सूरत हाल तेजी से चेंज हो रही है। हम इसकी मिसाल अगर ले लें, ट्यूनिस में जो अभी मुजाहरे हुए वहां पे मेन मसला था लाकानूनियत थी, महंगाई थी, बेरोजगारी और करप्शन, और लोग सड़कों पे निकल आए, वहां के प्रेसिडेंट को मुल्क से बाहर जाना पड़ा। तो पाकिस्तान में जब हम इस तरह की मिसालें देते हैं कि बैरूनी दुनिया में इस तरह के काम हो रहे हैं तो हमें कहा जाता है कि मीडिया ऐसी बात करता है तो इससे जमहूरियत को खतरा है। आप क्या कहती हैं इस हवाले से? देखिए, मीडिया तो एक आईना होता है, वो सिर्फ दिखा रहा होता है कि माशरे में क्या हो रहा है। हमारा काम ये नहीं है कि हम किसी हुकूमत को या किसी जमात को सपोर्ट करें या हम उसको बैठ के कोई अगर गलत काम कर रहा है तो बोलें कि नहीं अच्छा काम कर रहे हैं। जो असलियत है वो तो हमारे सामने है और उसी पे हम बोलेंगे। अगर जमहूरियत को खतरा है तो वो मीडिया की वजह से नहीं है। जमहूरियत को खतरा होता है तो हुकूमतों की नाअहली की वजह से उनको खतरा होता है। हमने मीडिया वालों ने बैठ के तो ये नहीं कहा ना कि आप स्टेट बैंक से इतने लाखों करोड़ों रुपए रोज के आप लेके शाही अखराजात में उसको जाया करें। मीडिया ने तो उनको ये नहीं कहा था कि आप फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट करें और भर्ती करते जाए लोगों को स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस में। ये तो अगर हुकूमत इस तरह के काम करेगी और मीडिया उसको रिपोर्ट करेगा तो वो तो हमारा काम है। जी नसीम ज़रा साहब, आप कुछ पूछना चाहेंगे उनसे?
نہیں میں یہی کہہ رہی تھی قطرینہ سے کہ یہ بات ان کی درست ہے اپنی جگہ، لیکن اب اس وقت یہ بھی صورتحال ہے کہ میرا خیال ہے جو یہ اب سیاسی جماعتیں سب کی سب اپنے پوائنٹس دے رہی ہیں آگے، اور اس طرح کے پوائنٹس دے رہی ہیں جن کا تعلق گورننس سے ہے، فائنینشیل کرائسس سے ہے، تو اس وقت ایک میڈیا کا کیا رول بنتا ہے؟ آئی تھنک دیٹ ول بی کریٹیکل قطرینہ، کہ ہم اس چیز کو کس طریقے سے پروجیکٹ کرتے ہیں، اور اس کو کیونکہ ایک ڈسکشن تو ہے نا. دیکھیں یہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ سڑک پہ بھی اس سے تو آواز اٹھی ہے نا، وہاں بھی تو لوگ نکلے، لوگ بپھرے ہیں، لوگ جگہ جگہ، جیسے آسما نے ٹونسیا کی بات اچھی کی، میرا خیال ہے وہ بھی، اور تمام دنیا، ہم پاکستان میں نہیں اور بہت سے ہم دیکھ رہے ہیں اخبارات میں جو انالیسز آ رہا ہے ٹونسیا کے بعد، وہ یہ نشاندہی کر رہے ہیں کہ پاکستان جیسا ملک ہے وہ بھی اس خطرے سے دوچار ہے کہ کل کو لوگ سڑک پر نکل آئیں. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت جو جس طرح سے ڈسکشن کو آگے لے کے چلیں گے، جس طرح سے رپورٹ کریں گے، جس طریقے سے بات کریں گے، وہ بھی بڑی اہم ہوگی. آپ کا کیا خیال ہے؟ I think, Naseem, I agree with you to that extent. لیکن میڈیا کو اس پوری ڈسکشن کو ہمارا I don't think کہ ہمارا کام ہے کہ ہم اس ڈسکشن کو شیپ کریں. ہم اس کو ڈائریکشن ضرور دے سکتے ہیں. مثلا جیسے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے چیف نواز شریف نے کہا کہ حکومت کو میں 3 دن دیتا ہوں، پھر وہ obviously سلمان تاثیر کے اساسینیشن کی وجہ سے وہ 6 دن ہو گئے، اور پھر 45 ڈیز کے بعد امپلیمنٹیشن. اب وہ جو نواز شریف صاحب نے ڈیڈ لائن دی ہے اس پہ ہمارا فوکس رہے گا. حکومت شروع دن سے تنقید کرتی آئی ہے کہ جی میڈیا الٹی گنتی کرتا ہے. یقیناً ہم کریں گے، اس لیے کہ ایک ڈیڈ لائن ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے میاں نواز شریف کی ڈیڈ لائن قبول کر لی ہے. یہ نہیں کہ انہوں نے کہا کہ نہیں جی 45 ڈیز میں نہیں ہو سکتا، ہم ایسا نہیں کریں گے، ہم ویسا نہیں کریں گے. اب ظاہر بات ہے صرف حکومت پہ نہیں بلکہ پاکستان مسلم لیگ نون پہ بھی پریشر ہے، اور یہ میڈیا obviously وہ پریشر برقرار رکھے گا. اچھا پی ایم ایل نہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ پی ایم ایل این نے ڈیڈ لائن دی تھی، میڈیا نے تو کبھی بھی حکومت کو ڈیڈ لائن نہیں دی. الٹی گنتی اس میں انٹرسٹنگ بات جو تھی جیسے ججز کی بحالی ہم نے تو نہیں دی تھی، وہ تو ساری چیزوں پہ ہم نے کبھی کوئی ڈیڈ لائنز نہیں دی. ڈیڈ لائنز نہیں دی. لیکن قطرینہ اس میں ہم پوائنٹ اگر ایڈ کر دیں، جیسے کہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ ہم حکومت کو 3 دن دیتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کو، اگر ہاں کرتے ہیں تو پھر 45 دن ہے ان کے پاس. تو پھر یہ جب الٹیمیٹم کی بات آئی تو اس کو کیا کہتی ہیں؟ یہ الٹیمیٹم تھا، یہ ڈیڈ لائن تھا. تو میاں صاحب نے کہا کہ جی میری ڈکشنری میں تو ڈیڈ لائن یا الٹیمیٹم کا کوئی الفاظ نہیں تھے. یہ تو پرائم منسٹر نے بھی کہا کہ میڈیا نے اس طرح کے الفاظ استعمال کیے. تو کیا یہ پھر ہم لوگوں پہ بلیم کیا جاتا ہے اس کے بعد؟ یہ ڈیفینیٹلی الٹیمیٹم کا ورڈ میں نے دیکھا تھا کہ جیسے ہی نواز شریف صاحب کی پریس کانفرنس ختم ہوئی تھی اور الٹیمیٹم کا لفظ آنا شروع ہوا. لیکن اب ظاہری بات ہے الٹیمیٹم کا لفظ نواز شریف نے استعمال نہیں کیا تھا، یہ مجھے بھی یاد ہے. لیکن اس کا مطلب تو وہی ہوا نا. اگر آپ نے کہا کہ اگر آپ نے اتنے دنوں میں یہ نہیں کیا تو ہم آپ کی لوگوں کو پنجاب حکومت سے نکال دیں گے. تو دیٹ واز این الٹیمیٹم، وہ دھمکی. اب آپ اس کو دھمکی کہہ لیں، اس کو انٹرسٹنگ پوائنٹ. اچھا نہیں انٹرسٹنگ، اسی پہ میں آپ دونوں سے یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں ابھی آپ کہہ رہی تھی نا کہ میڈیا شیپ نہیں کرتا، میڈیا یہ نہیں کرتا. اسی وقت ہمیں اگزامپل مل گئی کہ اب دیکھیے آپ دونوں بات کر رہی ہیں کہ الٹیمیٹم اور ڈیڈ لائن. اچھا میڈیا ایک پورا پروگرام اس پہ کر سکتا ہے کہ جی ایک کرنٹ افیئرس کا پروگرام ہو گیا کہ الٹیمیٹم تھا، ڈیڈ لائن تھی. ایک آپ دوسری نظر سے بھی دیکھ سکتی ہیں کہ اس وقت کون سے چیلنجز ہیں، جو پوائنٹس دیے ہیں، جو نکات دیے ہیں، ان کا اس کا لب لباب کیا ہے، اس کی کانکریٹ چیز کیا ہے ملک کو. کیونکہ دیکھیں ایک تو ہم لفاظی پر جا سکتے ہیں اور ہم پوری کی پوری ڈیبیٹ اس پہ کر سکتے ہیں جس میں فالو اپ بھی ہونا چاہیے اور اس پہ بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کس طریقے سے ان کو فالو اپ کر سکتے ہیں. قطرینہ آپ کو کیا لگتا ہے؟ جیسے ہم بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں، ڈیلی ایسی کہانیاں ہوتی ہیں. کبھی ہم NRO کی مثال لے لیتے ہیں، کبھی 18th امینڈمنٹ پہ ہم نے بڑے پروگرامز کیے، کیری ڈوگر بل آیا، ہم نے پروگرامز کیے، ایئر بلو کا ایک ایئر کریش ہو گیا تھا، پروگرامز کیے. فالو اپ نہیں ہم نے اس کے بعد کیا. جیسے ایئر بلو کی چلے میں مثال لے لیتی ہوں کہ وہاں پہ پلین کریش ہوا، اس کے بعد آج دن تک ہم نے پروگرام نہیں کیا کہ بلیک باکس ملا، کیا رپورٹ تھی، کیا ہوا. تو کچھ ہماری بھی خامیاں ہیں کہ ہم ایشوز کا فالو اپ کچھ عرصے بعد نہیں کرتے. ڈیفینیٹلی دیکھیں اسما، یہ تو ڈیبیٹ چلتی رہے گی کہ فالو اپ کرنا. اب نیوز کے حوالے سے تو فالو اپس ہوئے، بلیک باکس کیا ملا، وہ ایئر بس کے ہیڈ کوارٹرز گیا، اس کی کیا ٹرانسکرپٹس آئیں، وہ تو نیوز کا کام ہے کہ وہ خبریں آپ کو فراہم کرے. فالو اپ جو ہم گفتگو کے پروگرامز میں کرتے ہیں اور ٹاک شوز میں کرتے ہیں وہ ایک وائڈر ایجنڈا ہے، ایک لارجر ایشو ہے. وی ہیو ٹو لک ایٹ دا وائڈر کینوس، اور اس میں ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم لوگوں کو بتائیں کہ ہم یہاں پہنچے کیسے اور یہاں سے نکلے کیسے.
कैसे? बार बार सर पीटना कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, भाई सबको लोग पता भी है फेडअप हो जाते हैं। चले, How do we इसमें get आपने out of इंटरेस्टिंग it? बात की, इस पे लोग भी फेडअप हो जाते हैं। मुझे यहाँ ब्रेक लेनी है कतरीना, हम लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद हमें मोहम्मद मालिक साहब भी ज्वाइन करेंगे इस्लामाबाद स्टूडियो से। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे।